माई लवली ऑडियंस, 2025 पाकिस्तानी ड्रामों के लिए एक शानदार साल साबित हुआ। इस साल ऐसी कहानियां सामने आई थीं जिन्होंने कभी हंसाया, कभी रुलाया और कभी गहरी सोच में मुब्तला कर दिया। आज हम लेकर आए हैं 2025 के टॉप 15 बेहतरीन दिल को छू लेने वाले पाकिस्तानी ड्रामे, जिनकी कहानियां इतनी ताकतवर हैं कि एक बार देखना शुरू करेंगे तो आखिरी किस्त तक देखना लाजिम हो जाएगा। इसलिए आज की वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक लाजमी कर दीजिएगा। नंबर 15 पर आता है ड्रामा पहली मोहब्बत। पहली मोहब्बत की कहानी जरियाब की है, जो एक नौजवान तालिबे इल्म है और अपनी टीचर हानिया से दिल की गहराइयों से मोहब्बत करने लगता है। लेकिन उनकी मोहब्बत का सफर आसान नहीं होता। हसद, गलत फहमियाँ और मुआशरती दबाव हर कदम पर उनका इम्तिहान लेते हैं। कहानी उस वक्त नया मोड़ लेती है जब हानिया की बेटी भी इस जज्बाती कश्मकश का हिस्सा बन जाती है और फैसले पहले से भी ज्यादा मुश्किल हो जाते हैं। ये ड्रामा मोहब्बत के जुनून और उसके लिए दी जाने वाली कुर्बानियों को खूबसूरती से पेश करता है। नंबर 14 पर आता है ड्रामा ना तुम जानो ना हम। ये खुशी की कहानी है जो अपने खानदान के फैसलों और दिल की ख्वाहिश के दरमियान फंस जाती है। इसकी शादी जबरदस्ती रूफी से कर दी जाती है, जबकि उसका दिल सिर्फ अली के लिए धड़कता है। खानदानी दबाव, गलत फहमियाँ और शदीद जज्बात उसकी जिंदगी को मुसलसल आजमाइश में डाल देते हैं। कहानी में छुपे राज, वफादारी और गैर मुतवक्के मोड़ आपको आखिरी किस्त तक बांधे रखेंगे। नंबर 13 पर आता है ड्रामा सुन मेरे दिल। ये कामयाब मगर तन्हा बिजनेसमैन बिलाल अब्दुल्ला की कहानी है, जो खामोशी से सदफ से मोहब्बत करता है। सदफ अपने कैरियर पर तवज्जो देती है और अपने दोस्त अम्मार से मोहब्बत करती है। बिलाल की मोहब्बत बेगरज है, वो हमेशा सदफ का साथ देता है मगर कभी अपने जज्बात का इजहार नहीं करता। ये ड्रामा यकतरफा मोहब्बत, जज्बाती कश्मकश और रिश्तों पर जिंदगी के दबाव को निहायत खूबसूरती से बयान करता है। नंबर 12 पर आता है ड्रामा अगर तुम साथ हो। ये रिमशा, साहिर और फरहान की कहानी है। तीनों की दोस्ती बहुत गहरी होती है, मगर जब मोहब्बत अपनी हदें पार करती है तो सब कुछ बदल जाता है। रिमशा एक तरफ अपने दोस्त साहिर की वफादार है, जबकि दूसरी तरफ फरहान की शिद्दत पसंद मोहब्बत उसकी जिंदगी को हिला कर रख देती है। ये ड्रामा दिखाता है कि गलत फहमियाँ और शदीद जज्बात किस तरह एतमाद को तोड़ देते हैं और इंसान को मुश्किल फैसले करने पर मजबूर कर देते हैं। नंबर 11 पर आता है ड्रामा गैर। ये वफा की कहानी है जो अपने ही घर में गलत फहमियों और झूठे इल्जामात का शिकार बन जाती है। अपनी इज्जत बचाने के लिए उसकी शादी जल्दी में अपने कजन से कर दी जाती है। शादी के बाद उसे एक नई जिंदगी में खुद को ढालना पड़ता है, जहां हसद, पुराने शिकवे और खानदानी गलतियां बार बार उसके सामने आती हैं। नंबर 10 पर आता है ड्रामा आस पास। ये अर्शिया की कहानी है जो मजबूत इरादों वाली एक लड़की है और अपने बिखरे हुए खानदान को दोबारा जोड़ने की कोशिश करती है। वालिद के घर छोड़ने के बाद वो अपनी माँ और बहन भाइयों का सहारा बनती है। इसी दौरान उसकी मुलाकात डॉक्टर साहिम से होती है, जो अपनी जाती मुश्किलात के बावजूद दूसरों की मदद करना नहीं छोड़ते। नंबर 9 पर आता है ड्रामा जुड़वा। ये सारा और ज़ारा नामी जुड़वा बहनों की कहानी है। सारा नरम मिजाज, खामोश और खानदान से मोहब्बत करने वाली लड़की है, जबकि ज़ारा बेबाक, खुद एतमाद और अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारने वाली है। खानदानी गलत फहमियाँ दोनों बहनों को एक दूसरे से दूर कर देती हैं और उनकी जिंदगी गैर मुतवक्के मोड़ ले लेती है। ये ड्रामा शनाख्त, खानदानी रिश्तों और जिंदगी के मुश्किल फैसलों को खूबसूरती से पेश करता है। नंबर 8 पर आता है ड्रामा माई डियर सिंड्रेला। इस ड्रामे की मरकजी किरदार सना है, जो खुद को सिंड्रेला कहती है, लेकिन ये 2025 की सिंड्रेला है। वो किसी शहजादे का इंतजार नहीं करती। वो एक मेहनती वेडिंग प्लानर है जो अपने कैरियर और खानदानी जिम्मेदारियों के दरमियान बेहतरीन तवाज़ुन कायम रखती है। इस ड्रामे में खानदान, मोहब्बत, मिजाज और जज्बात का खूबसूरत इम्तिजाज देखने को मिलता है। नंबर 7 पर आता है ड्रामा मंझली। ये ज़ैनब की कहानी है जो अपनी बाएतमाद बड़ी बहन और लाडली
چھوٹی بہن کے درمیان ہمیشہ نظر انداز ہوتی رہتی ہے۔ وہ ہمیشہ اپنی خواہشات قربان کر کے گھر کا سکون برقرار رکھنے کی کوشش کرتی ہے۔ اس کی شادی کاشف سے ہوتی ہے جو سخت مزاج اور جذباتی طور پر دور رہنے والا شخص ہے۔ پھر عامر اس کی زندگی میں آتا ہے جو اسے اپنی آواز اور اپنی پہچان واپس دلانے میں مدد دیتا ہے۔ یہ ڈرامہ جذباتی نظر اندازی، خود شناسی اور خواتین کی خود مختاری جیسے موضوعات پر روشنی ڈالتا ہے۔ نمبر 6 پر آتا ہے ڈرامہ زرد پتوں کا بن۔ یہ ڈرامہ میرا پرسنل فیورٹ ڈرامہ بن چکا ہے۔ یہ مینو کی کہانی ہے جس کا کردار سجل علی نے نبھایا ہے۔ وہ ایک ذہین اور باہمت دیہاتی لڑکی ہے جو میٹرک میں ٹاپ کرتی ہے اور اپنے گاؤں کی پہلی لیڈی ڈاکٹر بننے کا خواب دیکھتی ہے۔ کہانی ایک ایسے گاؤں میں پیش آتی ہے جہاں تعلیم اور صحت دونوں کی شدید کمی ہے۔ نمبر 5 پر آتا ہے ڈرامہ من مست ملنگ۔ یہ کبیر اور ریا کی محبت کی کہانی ہے جو بچپن سے ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرتے ہیں۔ ایک المناک واقعہ کے بعد ان کی منگنی ٹوٹ جاتی ہے اور دونوں خاندانوں کے درمیان دشمنی پیدا ہو جاتی ہے۔ برسوں بعد قسمت انہیں دوبارہ ملا دیتی ہے، مگر اب ان کے درمیان صرف محبت نہیں بلکہ ماضی کی تلخیاں بھی موجود ہوتی ہیں۔ نمبر 4 پر آتا ہے ڈرامہ تن من نیلو نیل۔ یہ رابی اور سونو کی کہانی ہے۔ رابی ایک سوشل میڈیا انفلوئنسر ہے جبکہ سونو ایک باصلاحیت ڈانسر۔ دونوں اپنے خواب پورے کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن رابی کا حسد کرنے والا کزن ان کے درمیان جھوٹی افواہیں پھیلا دیتا ہے۔ یہ غلط فہمیاں اتنی بڑھ جاتی ہیں کہ ایک ہجوم کے حملے کے بعد ان کی زندگیاں ہمیشہ کے لیے بدل جاتی ہیں۔ نمبر 3 پر آتا ہے ڈرامہ کبھی میں کبھی تم۔ کہانی اس وقت شروع ہوتی ہے جب شرجینا کی شادی ٹوٹ جاتی ہے کیونکہ عدیل دولت کے لیے اپنی امیر باس سے شادی کر لیتا ہے۔ خاندان کی عزت بچانے کے لیے شرجینا کی شادی عدیل کے چھوٹے بھائی مصطفیٰ سے کر دی جاتی ہے۔ دونوں ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہوتے ہیں مگر وقت کے ساتھ ان کی محبت انہیں قریب لے آتی ہے۔ تاہم خاندانی مسائل، غلط فہمیاں اور عملی زندگی کے چیلنجز نے ان کے رشتے کا اصل امتحان بنتے رہتے ہیں۔ نمبر 2 پر آتا ہے ڈرامہ پریزاد۔ پریزاد ایک شاہکار پاکستانی ڈرامہ ہے جس کی کہانی ایک سادہ، باکردار اور حساس دل نوجوان کے گرد گھومتی ہے جسے اپنی سانولی رنگت اور عام شکل و صورت کی وجہ سے معاشرے کی بے رحمانہ تنقید، تضحیک اور تعصب کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ غربت، محرومی اور ٹوٹے ہوئے اعتماد کے باوجود پریزاد کبھی اپنی دیانت، خودداری اور اچھے اخلاق کا دامن نہیں چھوڑتا۔ قسمت اسے زندگی کے ایسے نشیب و فراز سے گزارتی ہے کہ ایک معمولی طالب علم دیکھتے ہی دیکھتے طاقت، دولت اور کامیابی کی علامت بن جاتا ہے۔ یہ صرف کامیابی کی کہانی نہیں بلکہ خودداری، امید اور انسان کی اصل قدر و قیمت کو پہچاننے کا ایک دل کو چھو لینے والا سفر ہے۔ مائی لولی آڈینس، دلوں کو تھام لیجئے کیونکہ ہم لائے ہیں نمبر 1 پر ڈرامہ میم سے محبت۔ یہ روشنی کی کہانی ہے جو ایک خوش مزاج اور بے فکر لڑکی ہے۔ وہ تعلیم میں زیادہ دلچسپی نہیں رکھتی مگر اس کا خاندان چاہتا ہے کہ وہ زندگی میں کچھ بڑا کرے، اسی لیے اس کے والد اسے ایک معروف کمپنی میں انٹرنشپ دلواتے ہیں جہاں اس کی ملاقات طلحہ احمد سے ہوتی ہے۔ طلحہ ایک سنجیدہ اور خاموش مزاج سنگل فادر ہے جو اپنے مرحوم بھائی کا کاروبار اور اپنے بھتیجے کی ذمہ داری نبھا رہا ہوتا ہے۔ روشنی کی زندہ دل شخصیت آہستہ آہستہ طلحہ کے دل کی سختی کو نرم کر دیتی ہے، لیکن دفتر کے مسائل، سازشیں اور ہراسانی جیسے چیلنجز ان کے رشتے کا امتحان لیتے ہیں۔ طلحہ ہر مشکل وقت میں روشنی کا سہارا بنتا ہے اور یہی ان کے تعلق کو مضبوط بناتا ہے۔ تو مائی لولی آڈینس، یہ تھے 2025 کے ٹاپ 15 بہترین دل کو چھو لینے والے پاکستانی ڈرامے۔ ہر کہانی اپنے انداز میں منفرد اور یادگار ہے۔ آپ کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کا فیورٹ ڈرامہ کون سا ہے اور ہماری اس لسٹ کو دیکھنے کے بعد آپ کون سا ڈرامہ سب سے پہلے دیکھنا پسند فرمائیں گے۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔